बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं बयान करूँगा इस्लामी तारीख़ का पहला मौरिका ग़ज़वा बदर। 17 रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी बमुताबिक 4 मार्च 623 ईस्वी ग़ज़वा बदर का मौरिका हुआ। बहरहाल मुसलमानों की मक्का से मदीना हिजरत से कुफ़ार मक्का की मुखालिफत में कोई कमी वाक़या ना हुई, बल्कि उनकी दुश्मनी में और भी इजाफ़ा हो गया, क्योंकि अब मुसलमानों को एक महफूज पनागाह मुयस्सर आ गई थी। कुफ़ार को डर था कि मुसलमान कुव्वत पकड़ जाएंगे और बग़ैर किसी मुखालिफत और रोक टोक के पूरे अरब में अपने अकायद फैला देंगे। वो मुसलमानों को कुचल देना चाहते थे और हमेशा उन पर हमला हावर होने के लिए किसी बहाने की तलाश में रहते थे। चंद झड़पें भी हुई, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दानिश की बदौलत उनसे किसी बड़े वाक़ये की वजह ना तराशी जा सकी। बिल आखिर एक मौका आ पहुँचा। कुफ़ार मक्का का एक बहुत बड़ा काफ़िला नज़दीकी ममालिक में तिजारत करने के बाद वापस आ रहा था। काफ़िले के पास दौलत और सामान की खातिर ख्वाह मिक़दार मौजूद थी और मक्का पहुंचने से पहले उसे मदीना के पास से गुजरना था। मुसलमानों के जासूसों ने मदीना उसकी खबर पहुंचा दी। उस वक्त कुफ़ार मक्का ने मुसलमानों को पहुंचने वाली खुराक और दीगर ज़रूरियाती ज़िंदगी की फरामानी रोक दी थी। लिहाजा फ़ैसला किया गया कि बदले में काफ़िले पर हमला कर दिया जाए। मुसलमानों के मंसूबों की इत्तला पहले ही मक्का पहुंच गई। उनके लिए ये बड़ी तशवीश की बात थी, क्योंकि काफ़िले पर हमले का मतलब था कि वो उन मुनाफे से हाथ धो बैठें जो वो उस काफ़िले से सरमायाकारी करने के बाद हासिल होने की उम्मीद लगाए बैठे थे। अपने माल को दरपेश खतरे और मुसलमानों की नफ़रत से मिलकर उन्हें आमादा जंग होने पर मजबूर कर दिया। और अबू जहल, जो कुफ़ार मक्का में मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन था, अपने साथी सरदारों को जंग की तैयारियां करने पर उकसाने लगा। चंद ही दिनों में एक बड़ी फौज जमा कर ली गई। मुसलमान काफ़िले की आमद के मुंतज़िर थे, मगर ऐसा ना हो सका। वजह यह बनी कि मुनाफिकीन और मदीना के यहूदियों ने पहले ही काफ़िले के सरबराह अबू सुफियान को एक पैगाम भिजवा दिया था। उन्होंने उसे मुसलमानों के इरादों के बारे में बता दिया था। अबू सुफियान ने एक सवार को ये खबर मक्का वालों तक पहुंचाने के लिए आगे भेज दिया। ये काम करने के बाद उसने अपना रास्ता बदल लिया और ज़ैली रास्तों और कम इस्तेमाल होने वाली पगडंडियों के ज़रिए काफ़िला गुजार लिया। बहरहाल थोड़ा वक्त ज़्यादा सर्फ हुआ, लेकिन काफ़िला बखैर व आफ़ियत मक्का पहुंच गया। अब जंग रुक जाना चाहिए थी, मगर अपने काफ़िले की सलामती से बेखबर फ़ौज पहले ही मदीना के लिए रवाना हो चुकी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिल गई कि काफ़िला मुसलमानों से बच निकला है और कुफ़ार की एक फ़ौज मदीना की तरफ बढ़ रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन ही लड़ाई की तैयारियों का हुक्म दे दिया और फ़ैसला किया गया कि दुश्मन के पहुंचने के इंतज़ार करने के बजाय शहर से बाहर निकला जाए और उसे रास्ते में रोका जाए। दोनों अफवाज बदर के मैदान में आमने सामने हुई। कुफ़ार की फ़ौज 950 अफराद, 100 घोड़ों और 170 ऊँट पर मुश्तमिल थी। उसके मुकाबले में मुसलमानों की फ़ौज में सिर्फ 313 अफराद, 2 घोड़े और 70 ऊँट शामिल थे। यह हिजरत का दूसरा साल था और रमज़ान की 17 तारीख। बहरहाल लड़ाई का आगाज़ इनफरादी मुकाबलों से हुआ। कुफ़ार के 3 सरदार बाहर निकल कर सामने आए और अपने लिए मुकाबिल तलब किए। मदीना के अंसार में से 3 आगे बढ़े, लेकिन कुफ़ार ने उनसे मुकाबला करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा वो अपने बराबर वालों से मुकाबला करना चाहते हैं, मतलब ये कि वो सिर्फ उनसे मुकाबला करेंगे जो असलन मक्का से ताल्लुक़ रखते हों। उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अमीर हमज़ा,
حضرت علی اور حضرت عبید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو مقابلے کے لیے بھیجا۔ یہ مقابلہ زیادہ دیر جاری نہ رہا، چند ہی منٹوں میں تینوں کافر مارے گئے۔ مسلمانوں کو بھی ایک نقصان اٹھانا پڑا جب حضرت عبید رضی اللہ تعالی عنہ زخمی ہو گئے اور بعد ازاں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہادت کے درجے پر فائز ہوئے۔ بہرحال اپنے 3 آدمیوں کی لاش دیکھ کر کفار بڑک اٹھے اور عام حملہ کر دیا۔ ان کا غضب زمین ہلا دینے والا تھا اور انہیں امید تھی کہ وہ تعداد اور ہتھیاروں کی برتری کے بلبوتے پر مسلمانوں پر غالب آ جائیں گے، لیکن ایک عظیم الشان حیرت ان کے منتظر تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دوستوں کو ایک تکون کی شکل میں صف آرا کر کے 3 اطراف میں اجسام کی گویا دیواریں کھڑی کر دی تھیں۔ اس کے معنی یہ تھے کہ دشمن کو انہیں شکست دینے کے لیے ان دیواروں میں شگاف ڈالنا تھا، اور ایسا کرنا بہت مشکل تھا۔ تعداد میں کچھ سے زیادہ بڑے دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ ایک نہایت مؤثر حکمت عملی ہے۔ عربوں کا ایسا حربے سے کبھی واسطہ نہ پڑا تھا، لہٰذا کفار اس کا توڑ نہ کر پائے اور ان کا حملہ بار بار پسپا کر دیا گیا۔ جنگ کے جوش میں بعض مسلمان سپاہیوں نے صفیں چھوڑ کر دشمنوں پر ٹوٹ پڑنے کی کوشش کی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار حکم دیا کہ صفیں قائم رکھی جائیں۔ مسلمان جلد ہی نظم بحال کرنے میں کامیاب ہو گئے اور ان کے تکون کے پہلو فولاد کی دیواروں کی طرح ناقابل شکست رہے۔ کفار نے سوچا تھا کہ وہ ایسے ہی لڑیں گے جیسے ہمیشہ لڑتے آئے ہیں، یعنی فرد بمقابلہ فرد۔ ان کا خیال تھا کہ ان کی فوج کی کثرت ان کے حریفوں کے دلوں میں خوف پیدا کر دے گی اور وہ انفرادی بہادری اور مہارت کے بل پر جنگ جیت جائیں گے، اور ان کے گمان سے بھی یہ نہ گزرا تھا کہ انہیں ایک منظم اور جذبے سے بھری فوج سے مقابلہ کرنا پڑے گا جس کے ارکان اللہ کی راہ میں مرنے سے نہیں ڈرتے۔ اور نتیجہ جلد ہی واضح ہو گیا۔ مکہ والوں کی فوج کو شکست ہوئی، ان کے 70 آدمی مارے گئے اور اتنے ہی گرفتار ہوئے۔ باقی بچنے والے اپنے مرنے والوں اور زخمیوں کو پیچھے چھوڑ کر مکہ کی عافیت کی طرف بھاگ کھڑے ہوئے اور 14 مسلمانوں نے شہادت کا ذائقہ چکھا۔ غزوہ بدر مسلمانوں کے لیے پہلی بڑی کامیابی کا موقع لایا۔ دوسری طرف اس سے مسلمانوں کے اعتماد اور حوصلے میں کئی گنا اضافہ ہوا۔ اب وہ جان گئے تھے کہ اگر وہ ثابت قدم اور منظم رہیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کی اطاعت کریں تو وہ کسی بھی دشمن کو شکست دے سکتے ہیں، اور چاہے اس کا حجم اور ہتھیار کیسے ہی کیوں نہ ہو۔ بہرحال مسلمانوں نے ان کو ایک قبر میں دفن کیا۔ ان کے مردوں کی نہ تو توہین کی اور نہ ہی ان کے ساتھ برا سلوک کیا۔ 70 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ قیدیوں میں سہیل بن عمرو بہت بڑا مقرر تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے دانت اکھاڑنے کی اجازت چاہی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کہہ کر اجازت دینے سے انکار فرما دیا کہ اگر میں اس کا بدن بگاڑوں گا تو اللہ تعالیٰ میرا بدن بگاڑے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیدیوں کے ساتھ حسن سلوک کا مظاہرہ کیا۔ آپ نے حکم دیا کہ فدیہ لے کر قیدیوں کو رہا کر دیا جائے، اور جو قیدی فدیہ نہ دے سکتا ہو 10 بچے کو پڑھنا لکھنا سکھا دے، اس کو آزاد کر دیا جائے گا۔ بہرحال اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 27 رمضان المبارک کو واپس مدینہ تشریف لائے۔ اور یہ تھا ایک مختصر سا بیان غزوہ بدر کا۔